हमें ज़िबा किया जाते, कत्ल करना तो चौड़ी गोली तो आसानी से मिलते। हम केस टू केस इन मामलात को डिस्कस करेंगे कि मैं किसी चीज़ को नहीं मानता और यहाँ पर मेरा कानून चलेगा और जो पता है कि आपके एसएचओ क्या करते हैं, आपके डीएसपी क्या करते हैं। Serikatan Damkian Iraqi Pakirabat Tani Wal Sadamai Bayar Putin Naklas बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ कैसर खान और आप देख रहे हैं क्राइम कहानी। नाज़रीन कराम, गुज़िश्ता दिनों एसएसपी ऑपरेशंस पेशावर काशिफ आफ्ताब अब्बासी ने पेशावर की ट्रांस कम्युनिटी के साथ ताना गुलबहार में एक कुली कचहरी मुनक्किद की। इस कचहरी में ट्रांस कम्युनिटी ने दिल खोल कर आला पुलिस अफसरों के सामने दिल की भड़ास निकाली। एसएसपी के साथ उनकी क्या गुफ्तगू हुई और एसएसपी ने कैसे उन्हें मुतमईन किया, तफसील से देखेंगे और इस कुली कचहरी पर ट्रांस नुमाइंदों का फीडबैक भी आपके साथ शेयर करेंगे। आइए देखते हैं। पेशावर से मैं बिलोंग करती हूँ और मास्टर मैंने किया पाकिस्तान स्टडी से यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर। रिसेंटली मेरी डिग्री क्लियर हो गई। जैसे कि आपने आज ये कुली कचहरी रखी हुई है, इसमें हम इसलिए आए कि जो हमारी केपी के जितने भी नौजवान हैं जो पुलिस पोस्ट पे है और वो जो हमारे साथ मिसबिहेवियर करते हैं, जब हम उसके ताने पे जाते हम एंट्री करवाते, हम आज इसलिए नहीं आए कि हम ये करना चाहते वो करना चाहते। जस्ट आपको सिर्फ ये सर बताना चाहते हैं कि हमारे साथ जो जुल्म और ज़्यादती हो रही है, इसमें पुलिस में ऐसा नहीं कह रही हूँ कि इसमें इंक्लूड है, लेकिन जस्ट हम जब एंट्री के लिए जाते तो हमें एंट्री इतनी आसानी से नहीं मिलती। जिस तरह एक आदमी को किसी चीज़ के लिए किसी या दुकान या किसी परमिशन के लिए उसको सब कुछ मिल जाते है, लेकिन अगर हम किसी एंट्री के लिए चल जाए तो हमें एंट्री नहीं मिलती। हम एक जगह पे फंक्शन करते तो हमें कहते कि आप पहाशी पिलाते हो, आप यहाँ पर फंक्शन नहीं करोगे। अगर हम यहाँ पर पहाशी पिलाते तो हम जाए भी तो किधर, हम भी तो अल्लाह की मखलूक है, हमें भी तो अल्लाह ने पैदा किया, हम जाए भी तो किधर जाए। सही है ना, तो हमारा कोई सुनता है ना, तो हमारे घर होते हैं ना, तो हमारे माँ बाप होते हैं ना, तो हमारी बहनें होती है। हम तो आई हो तो आप तो नीचे आप और ऊपर अल्लाह होते हमारे, और तो कोई भी नहीं होते। लेकिन सर ये है कि पुलिस में इसमें जो है ज़्यादातर पुलिस हमारे सुनती नहीं है। चले जाते वहाँ पर हम क्यों चीखें मारते, वहाँ पर आप क्यों कहते हो कि ये जितने भी ट्रांस है यहाँ पर हमारे साथ मिसबिहेवियर करे। आपको पता है कि आपके एसएचओस क्या करते हैं, आपके डीएसपी क्या करते हैं, आपके साथ बगैर आपके, मैं कह रही हूँ कि आप जिस तरह बिहेवियर कर सो गुड पर्सनालिटी, मैं सामने नहीं कह रही हूँ कि आपने इस तरह किया उसने उस तरह किया, लेकिन जब भी मैं जिस ताने में गई हूँ मुझे जलील किया गया। मैं रोज़ाना डेली बेस पे नाचती हूँ, मैं फंक्शनों के लिए जाती हूँ, अपने लिए कुछ कमाती हूँ। हम तो नाचते भी तो 10-10 रुपए के लिए नाचते, हमें आज तक किसी ने क्या दिए। अगर चली भी जाए तो ऊपर से पुलिस आके सब कुछ हमारा कैंसिल कर देती, कहते तुम तासो बन गड़ी गए तासो अंचमुंगन गड़ी गु मुंगर कम से रोलो मुंग दोमरा तालीमो न कड़ी मुंगले चासर आकल। कुछ भी नहीं छुपाने चाहिए, लेकिन सब ट्रांसजेंडर की यही मसले है। हमारी सीनियर फरजाना मैडम जो उसको कह देते, वो बेचारी दिन रात नहीं देखते, हमारे पीछे घूमते फिरते। अगर आरजू का कह दे तो आरजू बेचारी भी नहीं देखती। हमारी दो सीनियर खुदा न ख्वास्ता अगर इस लोगों को छो जाए तो फिर क्या होगा। जिस तरह गजल हमारी सीनियर थी उसको कत्ल किया गया, अगर खुदा न ख्वास्ता कल फरजाना को कत्ल किया जाए, खुदा न ख्वास्ता अगर कल आरजू को कत्ल किया जाए तो हम किससे पूछेंगे। हम तो इस तरह डेली बेस पे सर 121 हो गए अभी तक, 2015 से लेके तो हमें ज़िबा किया जाते। कत्ल करना तो चौड़ी गोली तो आसानी से मिलते, लेकिन रिज़्क तो हमें नहीं मिलती। हमें रिज़्क की बराहमी चाहिए, हमें तो और कुछ नहीं, हमें तो जलील किया जा रहा है इस मुआशरे में। आपने जैसे कहा कि जब कोई किसी एक पोस्ट पे लग जाए तो उसको अपनी जिम्मेदारी सब कुछ जो होती है वो निभानी, जब उसको पड़ती है तो बिल्कुल ईमानदारी के साथ। जैसे आप यहाँ पर आए हो कुली कचहरी आज आपने लगाई तो आप सीनियर और आपने अपनी जिम्मेदारी पूरी की। आप इस तरह जिस ट्रांस को भी अपनी ये जिम्मेदारी देगी वो ऐसी बखूबी निभाएगी जैसे कि आप निभा रहे। आपने भी कहा कि आप लोग जो ट्रांसक्रप्ट हैं या इन लीगल एक्टिविटीज़ में मुलविस हैं आप उनका साथ नहीं देंगे। शाहपुर थाने के कोई एसएचओ साहब थे, उनकी एक वीडियो बहुत वायरल हुई थी कि मैं किसी चीज़ को नहीं मानता और यहाँ पर मेरा कानून चलेगा और जो प्रोग्राम वगैरह करेगा उसको मैं खुद सज़ा दूँगा। और उनने हमारी एक ट्रांस को वो भी प्रोग्राम ही करती हैं कोच ने, उसको अरेस्ट भी किया था और वो 2 हफ्ते जेल में भी रहकर आई है। उसकी फिर हमने बेल करवाई सिर्फ इस वजह से कि वो वहाँ प्रोग्राम करने गई थी और उनके पास कोई और वो नहीं था कि इसको मैं किस तरह से मना करूँ, तो उन्होंने उसको आइस के केस में अंदर कर दिया था। सेंसिटाइजेशन की ज़रूरत है लो लेवल से। मुझे मालूम है बड़े ओहदों पे जो भी बैठे हुए हैं उन सबको पता है, वो चीज़ समझते हैं, लेकिन आप लोगों के अपने डिपार्टमेंट में नीचे से जो है वो सेंसिटाइजेशन की ज़रूरत है कि जो हवलदार तबका है या जो गेट्स पर खड़े हुए हैं, जिस तरह के रेहानों ने कहा मुझे एंट्री नहीं मिलती, आई एम श्योर उससे एंट्री का मतलब ये था कि हमें
इंट्रेंस से नहीं मिलता, हमें एग्जिस्ट नहीं करने देते वो लोग अंदर कि आप लोग अंदर आएँ, अपनी कंप्लेन लॉन्च करवाएं। इसी वजह से जो वो ट्रांस फिर अपने ग्रुप में मैसेज करती है कि मेरी ट्रांस सब इकट्ठा हो, फिर वहाँ तोड़ फोड़ होती है, फिर उसके बाद जाके उनको कहीं होश आता है जी अब तो ये सोशल मीडिया पे चला जाएगा तो मैं काम कर लूँ। वही काम वो पहले भी कर सकते हैं, ये सारा तमाशा होने से पहले ही। और दूसरी चीज़ ये कि हम लोग बिल्कुल, जैसे फरजाना ने कहा, आरजू ने कहा कि कोई ट्रांस अगर हमें एडिक्ट भी लगता है ना तो हम उसे खुद पकड़ कर हॉस्पिटल में एडमिट करवाते हैं। इसी तरह अगर हमें कोई ट्रांस ऐसा लगता है कि वो इलीगल एक्टिविटीज़ में है, सो वी आर विद यू, वी विल नॉट सपोर्ट अवर कम्युनिटी। हम चाहेंगे कि वो भी उस तरह से ही जेल में रहे जिस तरह से एक मर्द औरत और रहते हैं। थैंक यू. إلى سرزلة جدلي مداي لمبر راسري كسان دمكيان راكي بكرابات تاني والسرزماي بايار پروت نه کسان نسی نسکی او زما درې میاشتو شای زله گیدلې مدای زما خپکار نه کی ز پکړ پروت یم بکرابات تاني وال دون نه کی چې کسان نسی لمبر د دې ماسر موجود ہے. سر بیسکلی بات آپ نے جو کی ہے ڈیکس کے حوالے سے، تو جب تک ہماری کمیونٹی کے لوگ تانوں میں خود موجود نہیں ہوں گے، جتنی بھی مسئلے مسائل آتے ہیں ان کو ہائی لائٹ کرنے کی، ان کی بات سننے کے لیے جب ٹرانسجینڈر موجود ہوتا ہے اس کو پتہ ہے کہ یہ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ اس کے علاوہ سر جب وہ خود موجود ہیں، ہمارے جو جتنے مسئلے ہوں گے وہ روز پروز ختم ہوتے جائیں گے۔ جب ہمارے کوئی ٹرانسجینڈر ایف آئی آر کے لیے جاتے، کوئی بات کے لیے جاتے ہیں تو اس کی بات کو سمجھنے کے لیے ان کو سمجھ نہیں آتی۔ میں 10 سال سے میں پولیس کے ساتھ میں کام کر رہی ہوں، ابھی تک جب ایٹا کے لیے وہ اپلائی ہوئے تھے تو اس میں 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 نے نام درج کروایا تھا، اس میں نے ساری فارمیلٹی اس میں نے پوری کر دی، اس میں جو فیس ہے وہ بھی میں نے کمپلیٹ دے دیا، لیکن ابھی تک مجھے رول نمبر بھی نہیں ملا۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب ایٹا میں ہم بیسس بائی ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم اپنی کمیونٹی کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں، فارم بھی جمع کرواتے ہیں، لیکن اس پہ ہمیں رول نمبر بھی نہیں ملتا۔ تو سر ہماری ایشوز جو اس وجہ سے زیادہ ہو رہے ہیں کیونکہ ہمارے ٹرانسجینڈر تانوں میں موجود نہیں ہے۔ جب تک ٹرانسجینڈر خود تانے میں موجود نہ ہوگا تو ان کی بات کو سمجھنے کے لیے کوئی اور نہیں آتی۔ جس طرح خواتین موجود ہوتی ہے وہ ان کی بات سنتی ہے، مرد موجود ان کی بات سنتے ہیں، اس طرح ٹرانسجینڈر کی بھی جتنی ایشوز ہوتے ہیں جب ٹرانسجینڈر خود موجود ہوں گے ان کی ایشوز بھی ختم ہوں گے، ان کے مسائل بھی ختم ہوں گے۔ آپ لوگوں سے پچھلے ہفتے ملاقات ہوئی تھی پریس کلب میں، اور اس میٹنگ میں ہم نے یہ طے کیا تھا کہ ہم نیکسٹ ویک ٹیوزڈے 3 بجے ملاقات کریں گے گلبہار پولیس اسٹیشن میں، اور جو بھی ایشوز ہیں ان کے حوالے سے بھی بات چیت کریں گے۔ اور چونکہ وہ فورم اس طرح کا نہیں تھا جہاں پہ ہم کوئی تفصیلی بات چیت کر سکتے، تو آج ہم نے یہ ایک کلی کچہری رکھی ہے جس میں بیسیکلی مقصد صرف آپ کو، میں نے باتیں نہیں کرنی، آپ کی بات چیت کو سننا، اور اس کے علاوہ پھر ہم نے جو پلان بنایا ہے وہ آپ سے شیئر کریں گے، اور اس میں پھر ہم فردر یہ ڈسکس کریں گے کہ ہم اس کو مزید اور کس طرح بہتر بنا سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، بیسیکلی آئیڈیا یہ ہے کہ جو ایک فیلنگ ہے جو کہ آپ کے جو مشران ہیں انہوں نے ہمیں کنوے کی تھیں، اور وہ ہے بیسیکلی ایک فیلنگ آف انسیکیورٹی جو آپ لوگوں کے ذہنوں میں ہے کہ پتہ نہیں کوئی آپ کے جو مسائل ہیں وہ ہم سنجیدگی سے نہیں لیتے، یا کوئی اس طرح کی بات کہ ہم اس طرح دیکھتے ہیں کہ یہ چیزیں کوئی زیادہ امپورٹنٹ نہیں ہیں۔ تو سب سے پہلے تو میں ایک چیز آپ کو یہ بتا دوں کہ کوئی اس طرح کی بات ہے نہیں۔ اگر کوئی ایسا امپریشن ہے تو ہمیں اس امپریشن کو نہ صرف یہ کہ ڈسپیل کرنا ہے اور اس کو زائل کرنا ہے کہ ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے، بلکہ آن دا کنٹریری میرا تو خیال یہ ہے کہ میں اور جو میرے آفسرز ہیں ہم آپ کی کمیونٹی کے مسائل کو نارمل جو دوسرے مسائل ہیں ان سے زیادہ توجہ دے کے ان کو دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس میٹنگ کا مقصد یہ بھی ہے کہ اگر کسی سٹیج پہ ہمارے کسی آفسر سے یا ہمارے کچھ لوگوں سے کچھ چیزیں اوور لک ہو گئی ہیں، یا اگر ان سے کوئی کوتاہی ہوئی ہے، تو نہ صرف یہ کہ ہم ان کا سد باب کریں بلکہ آئندہ کے لیے بھی ایک ایسا روڈ میپ بنائیں کہ ایسی کوئی فیلنگ جو ہے وہ دوبارہ جنم ہی نہ لے سکے کہ جی اس طرح کی کوئی بات ہے، ٹھیک ہے نا۔ جی ناظرین، اس وقت میں مس ریحانہ کے ساتھ موجود ہوں، ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کی اپنے مسائل کے حوالے سے ایس ایس پی آپریشن صاحب سے جو ملاقات ہوئی ہے اس سے یہ کس حد تک مطمئن ہے۔ جی آج تو میں بہت زیادہ خوش ہوں، اور فرسٹ آف آل آپ میڈیا والوں کا بھی بہت شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ اس لوگوں نے ایسے فل سپورٹ ہمیں دی کہ آج جو یہ لوگ یہاں پر آئے ہوئے ہمارا کرنا رہتے، تو ایسے ہے کہ تو آج میں بہت زیادہ خوش ہوں کہ ہمارے ٹرانس میں بھی اس طرح اس کے بارے میں اویئرنیس آ جائے گی کہ اس طرح کلی کچہری ہونا چاہیے، کیونکہ ہر انسان کو اپنے دل کے دکھ درد سب کسی کے ساتھ وہ شیئر نہیں کرنا چاہتے۔ اگر کسی کے ساتھ شیئر بھی کر سکتے وہ کسی کے نہیں سنتے۔ اگر ہم عام تانوں میں چلے جائیں یا ہم اپنی کوئی بات کریں یا کوئی ایف آئی آر کے بارے کے لیے چلے جائیں تو اس طرح ہمارا کوئی نہیں سنتے۔ جب یہاں پر آج ہم لوگوں نے ایس ایس پی کے ساتھ کھلے باتیں کر لی، تو آپ کس حد تک مطمئن ہیں کہ آپ کے مسائل انہوں نے جو سنے ہیں وہ حل ہوں گے؟ اس کے بارے میں تو میں ابھی آپ سے کیا کہوں، لیکن ایس پی صاحب نے ہمیں مطمئن کیا کہ انشاءاللہ آپ کے سارے مسائل حل ہو جائیں گے۔
جی ماہر گل، ہمیں بتائیں کہ SSP آپریشن سے آپ کی ملاقات ہوئی اپنے مسائل کے حوالے سے، آپ کس حد تک ان کی باتوں سے مطمئن ہیں؟ پہلی بات تو یہ کہ میں بہت زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہوں گی SSP آپریشن صاحب کا کہ فرسٹ ٹرائی ان ہسٹری میں کہوں گی کہ جو ہے وہ کاشف صاحب نے یہ کھلی کے چہری کی ہے ٹرانس کے ایشوز کو سننے کے لیے. دیکھیں اب پہلے بھی جو ہے وہ ہم لوگوں کے ایشوز سامنے آئے ہیں، لیکن اس طرح کھلی کے چہرے سب کو بلا کر ان کی بات کو سننے کی بہت اچھی چیز ہے، بہت اچھا اقدام ہے. ہوپ فار دا بیسٹ ہے، وی کین جسٹ ہوپ فار دا بیسٹ کہ جو باتیں کی گئی ہیں ان پر امپلیمنٹ بھی ہوگا، کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو صرف ڈاکومنٹڈ ہوتی ہیں، ان پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہے. تو ہم لوگ امید کرتے ہیں کہ آنے والے وقت میں ہمارے کمیونٹی کو جو ہے وہ پروٹیکشن جو ہے وہ پرووائڈ کیا جائے گا پولیس ڈپارٹمنٹ. پہلے اس طرح کی ملاقات آپ کی پولیس افسروں سے ہوئی ہے، انہوں نے یقین دہانی کرائی اور پھر بات بھول گئے، اس طرح کچھ ہوا ہے؟ دیکھیں یہ تو رول ہے آئی تھنک کہ آپ آتے ہیں پھر آپ کا ٹرانسفر ہو جاتا ہے. جو بھی نیا آفیسر آتا ہے وہ سنتا ضرور ہے اور وہ میرے خیال بھی کام کرنے کی کوشش بھی کرتا ہوگا، لیکن جب تک اس کی ٹائم لمٹ ہو، جب اس کا ٹرانسفر ہوتا ہے اس کے بعد وہ رسپانسیبل نہیں ہے، پھر آنے والی کو ہم دوبارہ سے اپنی داستان سناتے ہیں. تو یہی چیز میں نے پہلے کہی کہ امپلیمنٹیشن. ان کی باتوں سے آپ کتنی % مطمئن ہیں؟ دیکھیں ان کی اثر شخصیت ہے، وہ باتوں سے تمہیں 100% جو ہے وہ مطمئن ہوں کہ انشاءاللہ کام ہوگا. ناؤ لیٹس سی وٹ بی ہیپن ان فیوچر.